उठ जाओ, मैं कब से तुम्हें आवाज़ें दे रही हूँ, लेकिन तुम हो कि गधे घोड़े बेच कर सो रही हो। प्लीज़ यार उठ जाओ। आफी यार आज छुट्टी कर लेते हैं, मेरा दिल नहीं कर रहा आज जाने को प्लीज़। हूर ने नींद से बड़ी आंखों से देखते हुए कहा। नो नेवर हूर, बिल्कुल नहीं। वो वैसे भी आज अजहान बाई घर पर ही हैं और मुझे बाई से इज़्ज़त अफजाई करवाने का कोई शौक़ नहीं, इसलिए शराफत से उठ जाओ। क्या आज हिटलर साहब घर पर ही हैं? अजहान का नाम सुनते ही हूर की नींद एक सेकंड में रफू चक्कर हुई। जी हूर मैडम, बाई आज नहीं गया ऑफिस, इसलिए शराफत से उठ जाओ वरना आज तेरी इंसल्ट तो पक्की है। हूर की सुने बगैर वो कमरे से वॉकआउट कर गई। हूर ने गुस्से से इसे जाते हुए देखा और बेदिली से अपने लिए अलमारी से कपड़े सेलेक्ट करने लगी और साथ साथ आग पापड़ गुस्सा भी निकाल रही थी जो बगैर इसकी सुने चली गई थी। इससे आप ही की बच्ची को तो मैं यूनी में पूछूंगी, इसने मजाल है जो मेरी कभी कोई बात मानी है, और एक ये मिस्टर हिटलर है जो हर वक्त घर पर ही रहते हैं, इनसे कोई भी पूछने वाला नहीं। वो जो मुंह में आया बोले जा रही थी, ये जाने बगैर कि कोई और भी है जो इसकी सारी बातें सुन चुका है और अपने गुस्से को कंट्रोल किए खड़ा है। वो सोच भी नहीं सकता था कि ये छोटी सी लड़की इसके बारे में ये ख्यालात रखती है, और नाम तो देखो हिटलर। उसने सोच कर ही जर्जरीली जैसे ही वो कपड़े लेकर मुड़ी, अजहान को अपने सामने देखकर इसकी चीख निकल गई। कपड़े जो इसके हाथ में थे ज़मीन बोस हो गए। अजहान जल्दी से इसके मुंह पर हाथ रख कर इसकी चीख का गला घोंटा। क्या कर रही हो पागल लड़की, सबको ऊपर इकट्ठा करने का इरादा है क्या? मैं हाथ हटा रहा हूँ, आवाज़ नहीं आनी चाहिए ओके। उसने इसे वार्न करने के अंदाज में कहा तो हूर ने हाँ में सर हिलाकर इसकी बात का जवाब दिया। अजहान ने जैसे ही हाथ हटाया हूर ने एक गहरा सांस लिया। ओह, तो हूर मैडम मेरे बारे में ये ख्यालात रखती हैं और नाम भी अच्छा सोचा है मेरे बारे में, इंटरेस्टिंग। वो हूर के इर्द गिर्द चक्कर लगाता हुआ बोला। हूर तो ऐसी थी जैसे वहाँ मौजूद ही ना हो। वो अक्सर इनकी पीठ पीछे शेरनी और सामने बीगी बिल्ली बन जाया करती थी। आज भी ऐसा ही हुआ था। इसे खुद पर गुस्सा आ रहा था, क्या हो जाता अगर वो दरवाज़ा बंद कर लेती तो। लेकिन अफसोस अब क्या हो सकता था, वक्त हाथ से निकल चुका था। अब जो जवाब तो देना ही था, इसलिए वो आंखें बांध करके शुरू हो चुकी थी। वो अजहान भाई, मैं आपको नहीं कह रही थी, मैं वो बिल्लू को कह रही थी जो रोज़ हमारे घर आता है, जो देखने में बहुत ड्रामना सा है। आज भी इसने मेरी चाय गिरा दी। मैं बस इसे ही कह रही थी, मैं आपको गलत कह सकती हूँ, आप तो इतने शरीफ और अच्छे इंसान हैं। अपना झूठ मुकम्मल करने के बाद उसने गहरा सांस भरा, जैसे सबसे बड़ी जंग अजीम इसी ने ही फतह की हो। अजहान ने आबरू उचका कर उसकी तरफ देखा, जो इसकी आंखों देखा और कानों सुना जुटला रही थी। पहले मैं हिटलर था, अब मैं डरावना बिल्ला बन गया। उसने शरीफ और अच्छे इंसान को छोड़कर डरावने बिल्ले पर जोर देते हुए कहा। अब हूर बेचारी क्या जवाब देती। वो दोनों झूठ इसके बड़ी सफाई से पकड़ चुका था। आंखें इसकी अब भी बंद ही थी, अब खामोशी से अपनी इंसल्ट सुनने के लिए तैयार थी। लेकिन जब काफ़ी देर बाद भी कोई जवाब ना मिला तो उसने अपनी एक आंख विंग करके सामने देखने की कोशिश की, लेकिन ये क्या, सामने तो कोई भी नहीं था। लेकिन जैसे ही इसने पीछे मुड़कर देखा, वो कुर्सी पर बैठा इसकी बेवकूफ़ाना हरकतों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था और खुद को हंसने से बाज रखने के चक्कर में इसका चेहरा लाल हो चुका था। हूर को ऐसा महसूस हुआ जैसे वो हंस रहा था, लेकिन जल्द ही इसने अपनी सोच की नफ़ी की और दिल में सोचा कि ये मिस्टर हिटलर कैसे हंस सकते हैं। हर वक्त तो सड़े हुए ही रहते हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। खुद को कंट्रोल करने के बाद उसने हूर की तरफ देखा जो रात वाले ड्रेस में ही थी और ब्राउन आंखें नींद के हमार की वजह से और भी दिलकश लग रही थी। ब्राउन सी सिल्की बाल जो बेतरतीबी से कंधों पर फैले हुए थे और दुपट्टा तो सिरे से था ही नहीं। ज़ुबान को अपनी तरफ अजहान को अपनी तरफ घूरते हुए देखा तो सबसे पहला ख्याल इसे अपने दुपट्टे का आया जो बदकिस्मती से कुर्सी पर रखा हुआ था, और कुर्सी भी वो जिस पर वो बैठा हुआ था। अब मरते क्या ना करते कि मुतरद्दिफ अब उठना तो था ही। जैसे ही वो दुपट्टा उठाने के लिए झुकी, ब्राउन सिल्की बाल अजहान के चेहरे पर आ गए। वो तो गोया पहले ही इसके होश रुबा सरापे में खोया हुआ था, अब मज़ीद इसके करीब आने से इसके बालों की खुशबू से मदहोश होने के करीब था।
दुपट्टा उठाकर हूर ने जब इसकी तरफ देखा तो इसकी आंखें बंद थी और हूर मैडम को तो मौका चाहिए था फरार होने का, इसलिए जल्दी से वॉशरूम में घुस गई। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ से अजहान होश की दुनिया में आया। वो तो इसे डांटना चाहता था, लेकिन हमेशा की तरह आज भी वो इसके होश रुबा सरापे में खो गया था। उसने एक गहरा सांस भरा और कमरे से चला गया। सानिया बेगम और अहमद साहब के 3 बच्चे थे, आगफा, अरहम और अजहान। अरहम 2 साल के लिए हायर एजुकेशन के लिए बैरूनी मुल्क गया हुआ था और अजहान ने MBA किया हुआ है और अपने बाबा के साथ बिजनेस में हाथ बटा रहा है, या यूँ कहें कि सारा बिजनेस ही अजहान चला रहा है। इसके बाबा का हमेशा से एक ख्वाब था कि इनकी कंपनी का नाम भी दुनिया की मशहूर कंपनियों में शुमार हो, और अजहान ने सोच लिया था कि अपने बाबा का वो ख्वाब ज़रूर पूरा करेगा, चाहे इसके लिए इसे दिन रात ही मेहनत क्यों ना करनी पड़े। वो अपने बिज़नेस को कामयाबी की बुलंदियों पर ज़रूर लेकर जाएगा। इसने अरहम को भी MBA के लिए बाहर भेजा ताकि जब वो अपना MBA पूरा करके लौटे तो वो दोनों भाई मिलकर अपने बिज़नेस को कामयाब बना सके। आगफा और हूर BA के स्टूडेंट हैं। इन दोनों ने जो भी काम करना होता है एक साथ करती हैं, बेशक वो कोई भी हो। अगर लड़ाई की बात की जाए तो इनसे ज़्यादा बड़ा जंगजू इस पूरी दुनिया में नहीं, और अगर दोस्ती को देखा जाए तो इन दोनों जैसा कोई वफादार नहीं। वो दोनों अपनी मिसाल आप हैं। हूर अहमद साहब के दोस्त सिकंदर की बेटी है, जो कि मशहूर सियासतदान थे। दुनिया के मशहूर सियासतदानों में इनका नाम सर फहरस्त था, जहाँ इनकी कई सियासी पार्टियों से गहरी दोस्ती थी। तो वहीं इनके कुछ दुश्मन भी थे और सिकंदर खान को बर्बाद करने के आए दिन नए मंसूबे बनाते रहते थे, क्योंकि वो इनकी शोहरत को बढ़ता हुआ नहीं देख सकते थे। और एक दिन इन्हें दुश्मनों में से किसी एक ने इनकी दुनिया ही उजाड़ दी थी। एक ऐसा ही दिन था जब वो एक सियासी पार्टी अटेंड करके वापस आ रहे थे कि इन गाड़ी पर किसी ने अटैक किया। ड्राइवर तो मौके पर ही दम तोड़ चुका था और सिकंदर साहब के कंधे और सीने पर गोलियां लगी थी। और बदकिस्मती ये कि आज इनकी वाइफ भी इनके साथ थी। इनके सर में एक गोली लगी और वो भी अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें पूरी कर चुकी थी। सिकंदर साहब ने अपनी बंद होती आंखों से अपनी शरीके हयात को देखा, जो इस दुनिया से जा चुकी थी, और एक आंसू टूट कर इनकी दाढ़ी में जज़ब हो गया। अपनी बेबसी पर इन्हें बहुत गुस्सा आया। अपनी आंखों के सामने वो अपनी शरीके हयात को मरता हुआ देख रहे थे, लेकिन इनके पास में कुछ नहीं था। वो चाह कर भी इनको नहीं बचा सकते थे। जिन लोगों ने हमला किया था इन्हें किसी ने ना देख लिया था और फ़ौरन पुलिस को इत्तला दे दी थी। जब तक पुलिस वहां पहुंची वो अपना काम करके फरार हो चुके थे। वो जो कोई भी था सिकंदर साहब की रोज़मर्रा रूटीन को बहुत अच्छे तरीके से जानता था। अहमद साहब को जब कॉल आई तो वो फ़ौरन वहां पहुंचे। सिकंदर इनसे कुछ कहना चाहते थे, शायद हूर के बारे में, लेकिन अफसोस मौत ने इनको इतना टाइम ही नहीं दिया और इस दुनिया से रुखसत हो गए। अहमद साहब ने रोते हुए इनकी आंखें बंद की। वो सोच रहे थे कि शायद उनको आने में देर होगी या फिर उनके भाइयों जैसे दोस्त को ही इस दुनिया से रुखसत होने की जल्दी थी। वो दोनों ही अपनी ज़िंदगी की सांसें पूरी कर चुके थे। अहमद साहब को गहरा सदमा लगा अपने जिगरी दोस्त की इस कदर भयानक मौत पर, लेकिन वो क्या कर सकते थे। वक्त हाथ से निकल चुका था, या शायद इन दोनों की मौत ही अल्लाह ताला ने ऐसे लिखी थी। होने को कौन टाल सकता है। उन्होंने खुद को संभाला और पहला ख्याल उनको हूर का आया, जो घर में अकेली थी। वैसे तो मुलाजमा रखी हुई थी सिकंदर ने, लेकिन वो मुलाजमा के भरोसे पर इन्हें नहीं छोड़ सकते थे। हूर को वो फ़ौरन सिकंदर हाउस की तरफ रवाना हुए और दिल में कई किस्म के ख्यालात आ रहे थे कि जो लोग इसके माँ बाप को मार सकते हैं तो वो हूर को भी नहीं छोड़ेंगे। बस वो दुआ कर रहे थे कि हूर ठीक हो, उसके साथ कुछ गलत ना हुआ हो। वो अपने दोस्त की आखिरी निशानी को खोना नहीं चाहते थे। जैसे ही ड्राइवर ने गाड़ी सिकंदर हाउस के सामने रोकी, अहमद साहब जल्दी से निकले और इनका रुख हूर के कमरे की तरफ था, जो सो रही थी। उन्होंने जल्दी से इसे उठाया और ड्राइवर को घर की तरफ गाड़ी मोड़ने को कहा। वो नहीं चाहते थे कि हूर के साथ कुछ भी गलत हो। वो अच्छे से जानते थे कि ये सब किसने किया है, लेकिन बगैर किसी सबूत के वो कुछ नहीं कर सकते थे। इस वक्त साबातों से बढ़कर सिर्फ हूर की सेफ्टी ज़रूरी थी।
جیسے ہی وہ اپنے گھر داخل ہوئے سب سے سوال اذہان نے کیا تھا، پاپا یہ آپ کس کو لے کر آئے ہیں؟ کون ہے یہ اور کیا آپ جانتے ہیں اسے؟ اس طرح کے کافی سوال اس نے ایک سیکنڈ میں پوچھ لیے تھے اور احمد صاحب نے ایک گہرا سانس بھرا اور پیار سے اپنی اس سمجھدار دنیا کو دیکھا اور کہا، بیٹا یہ آپ کی چھوٹی بہن ہے۔ وہ تھا تو 4 سال کا لیکن اپنے رشتوں کو اچھے سے پہچانتا تھا۔ نہیں بابا یہ میری بہن نہیں، میری صرف ایک بہن ہے اور وہ ہے آفی۔ یہ میری بہن نہیں ہو سکتی۔ ہاں اگر آپ دوست کہتے تو میں مان لیتا۔ اس نے حور کے نرم اور ملائم ہاتھوں کو پکڑتے ہوئے بڑے سمجھدار طریقے سے کہا۔ وہ اب بھی احمد صاحب کی گود میں سو رہی تھی۔ انہوں نے بڑے فخر سے اپنے بیٹے کو دیکھا جو رشتوں کو پرکھنا بہت اچھے طریقے سے جانتا تھا۔ اوکے بیٹا یہ آج سے آپ کی دوست ہوئی، آپ خوش؟ احمد صاحب نے ہار مانتے ہوئے اس چھوٹے سے بچے سے کہا۔ آقا اور ارحم کو جب پتہ چلا کہ بابا ایک پیاری سی ڈال لے کر آئے ہیں وہ بہت خوش ہوئے، لیکن انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ ان کے لیے یہی بات بہت تھی کہ یہ چھوٹی سی بچی اور کیوٹ سی ڈال ان کے ساتھ رہے گی۔ احمد صاحب نے ثانیہ بیگم سے اس وقت صرف ایک بات کہی تھی کہ آپ نے ہمارے بچوں میں اور حور میں کوئی فرق نہیں سمجھنا، اور وہ بلا اپنے شریک حیات کے بار ٹال سکتی تھی۔ انہوں نے آج تک حور کو ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی اور احمد صاحب نے باپ کی۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ وہ حور کو کبھی نہیں بتائیں گے اس کے اصلی ماں باپ کون ہیں، اور اذہان نے تو ہمیشہ سے ہی حور کو ارحم اور عاقبہ سے بڑھ کر اہمیت دی۔ اس کی ہر خواہش کو پورا کرنا اذہان مرتضیٰ کا اولین فرض تھا، اور ہمیشہ سے ہی اذہان کو بھائی کہتی تھی۔ وہ الگ بات تھی کہ اذہان کو اس کا بھائی کہنا بالکل پسند نہیں تھا، لیکن وہ پھر کہہ بھی تو نہیں سکتا تھا نا۔ حور اکثر عاقبہ سے پوچھتی کہ اذہان بھائی ایسے کیوں ہیں، مجھے تو وہ اپنے بھائی ہی نہیں لگتے، میں جب بھی انہیں بھائی کہتی ہوں ان کا منہ کریلے جیسا بن جاتا ہے۔ عاقبہ اس کی بات پر ہنس دیا کرتی تھی، اور سچ تو یہ ہے کہ اذہان بالکل بھی اسے اپنی بہن نہیں سمجھتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ اس کی بہن نہیں ہے۔ یہ بات صرف وہی جانتا تھا کیونکہ ایک دن اس نے بابا کے کمرے میں حور کے پیدائشی کاغذات دیکھ لیے تھے۔ وہ اس کے بابا کے دوست سکندر کی بیٹی تھی، لیکن اس نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ وہ صحیح موقع کی تلاش میں تھا۔ شک تو اس سے پہلے ہی ہو گیا تھا جب بابا اسے گھر لے آئے تھے، اور پھر ان کاغذات کو دیکھ کر یقین میں بدل گیا۔ اور جب سے اسے پتہ چلا تھا کہ حور میری سچ میں بہن نہیں ہے، اس کی فیلنگز بدل گئی تھی۔ اسے خود نہیں سمجھ آ رہا تھا یہ سب کیوں ہو رہا ہے، لیکن جو بھی تھا اس کے لیے بہت پرفیکٹ تھا۔ اب وہ ایسے وقت کے انتظار میں تھا جو ان دونوں کے لیے صحیح ہو۔ عاقبہ اور حور جیسے ہی کلاس میں انٹر ہوئی، ان دونوں کی کرسیوں پر پہلے 2 لڑکے بیٹھے ہوئے تھے۔ کلاس پوری جانتی تھی کہ یہ دونوں کرسیاں ان کی ملکیت ہیں۔ کسی اور کی اتنی جرأت نہیں کہ ان پر بیٹھ سکے، کیونکہ ایک دفعہ ایک لڑکا حور کی کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ پھر جو حور نے اس کا حشر کیا تھا، بیچارہ آج بھی بیٹھنے سے پہلے 100 بار سوچتا تھا۔ لیکن یہ دونوں لڑکے شاید انجان تھے، اس لیے آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، یہ جانے بغیر کہ وہ آفتیں ان کے سر پر کھڑی ہیں۔ وہ دونوں اپنی اپنی کرسیوں کے سامنے کھڑی ہو چکی تھی۔ آپ لوگوں کی ہمت کیسے ہوئی ہماری جگہ پر بیٹھنے کی؟ حور نے اپنے سامنے بیٹھے اس انگریز ٹائپ لڑکے کو دیکھتے ہوئے کہا، جو شکل سے ہی کسی امیر ماں باپ کی بگڑی ہوئی اولاد لگ رہا تھا، اور یہی سوال عاقبہ نے اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لڑکے سے کیا۔ ان دونوں کو کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر وہ ان کی اچھی خاصی انسلٹ کر چکی تھی۔ اوہ ہیلو میڈم، یہ کرسیاں آپ اپنے گھر سے نہیں لے کر آئی، سمجھی؟ اس انگریز ٹائپ لڑکے نے حور کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ قاب سے اس چھوٹی سی لڑکی کی باتیں سن رہا تھا۔ دوسری تو ایک ہی بار کہہ کے چپ کر گئی تھی، لیکن اس کی زبان کینچی کی طرح چل رہی تھی جو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ حور چھوڑ ہاورجار، اٹھ یہاں سے، ہم کہیں اور بیٹھ جاتے ہیں۔ مس آئی ایم سوری، ہمیں نہیں پتہ تھا کہ یہ آپ لوگوں کی جگہ ہے، ورنہ ہم کبھی نہ بیٹھتے۔ وہ بیچارہ تو خاموشی سے وہاں سے اٹھ گیا۔ اس کا مازکتا لہجہ ہاور کو آگ لگانے کے لیے کافی تھا۔ وٹ آئی ڈو یو مین؟ ہم نہیں بیٹھے گی، ان کے باپ کی جگہ نہیں، اور آج تک کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ ہاور حیات پر اپنا روپ جما سکے۔ اس نے غصے سے بھڑکتے ہوئے کہا، ہے یو،
خبردار اگر میرے باپ کے بارے میں ایک بھی لفظ کہا تو ورنہ منہ توڑ دوں گی تمہارا۔ اس نے اسے وار کرنے کے انداز میں کہا، تم جیسے لڑکوں کو میں اچھی طریقے سے جانتی ہوں، لڑکیوں سے بات کرنے کا بہانہ ڈھونڈتے ہیں۔ اینی وے میں تمہارے منہ نہیں لگنا چاہتی، دفع ہو جاؤ جہاں سے۔ کہاں برداشت تھا اسے کہ کوئی اس کے بابا کے بارے میں اس طرح کی بکواس کرے۔ حور نے حساب برابر کرتے ہوئے کہا، کیا ہو رہا ہے یہاں؟ پروفیسر اظہر نے کلاس میں انٹر ہوتے ہوئے کہا، اور کلاس کو آپ لوگوں نے کیا سمجھ رکھا ہے؟ کوئی مینرز ہوتے ہیں یا نہیں؟ آپ لوگ یہاں پڑھنے آتے ہیں یا پھر یہ سب کچھ کرنے؟ نکل جائیے چاروں میری کلاس سے، مجھے ضرورت نہیں ایسے بدتمیز اسٹوڈنٹس کی۔ پرسار حور نے اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہا، لیکن ان کی ایک گولی سے وہ دونوں خاموشی سے کلاس سے باہر آ گئی۔ ہاورڈ جواب تو اسے اچھا دیتا، لیکن خوش قسمتی اس کی کہ سر کلاس میں آ گئے۔ کوئی نہ باہر جا کر پوچھتا ہوں، اس نے دل میں سوچتے ہوئے کہا، اور وہ دونوں بھی کلاس سے باہر آ گئے۔ باہر آ کے اس نے ارد گرد دیکھا، لیکن وہ دونوں اسے کہیں دکھائی نہ دی، لیکن اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ اپنی انسلٹ کا بدلہ ضرور لے گا۔ اچھا نا اب بس بھی کرو، ایسا بھی کیا ہو گیا جو تم اس طرح سے رو رہی ہو؟ پہلے غلطی کرتی ہو پھر خود ہی رونے بیٹھ جاتی ہو۔ آنکھ پانے سے چپ کرواتے ہوئے کہا، اچھا تو اب تم بھی ان لفنگوں کا ساتھ دو گی جو میری انہوں نے انسلٹ کی، وہ تمہیں نظر نہیں آ رہی؟ وہ نے اقفا کی طرف دیکھتے ہوئے دکھ سے دیکھتے ہوئے کہا، سنہری آنکھیں رونے کی وجہ سے لال ہو چکی تھی۔ نہیں حور، میں یہ نہیں کہہ رہی یار، اب وہ کرسیاں پرماننٹ تو ہماری نہیں ہے نا؟ اور تمہیں کیا لگتا ہے جس طرح ہم نے 15 دن پہلے ایک لڑکے کو اچھی خاصی سنائی تھی، کیا یہ لوگ بھی برداشت کرتے؟ نہیں حور، بالکل نہیں، ساری دنیا ایک جیسی نہیں ہوتی۔ کوئی منہ توڑ جواب دیتا ہے سامنے سے، اب تم خود ہی دیکھ لو جو آج ہوا ہے، اور وہ سچ ہی تو کہہ رہے ہیں کہ وہ کرسیاں کون سا ہماری ملکیت ہے، ہمیں اس طرح ان پر اپنا حق نہیں جمانا چاہیے۔ آقفا نے اچھے طریقے سے حور کو سمجھاتے ہوئے کہا، اچھا اب رو نہیں، جو ہونا تھا جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ اگر ایسے روتے ہوئے گھر جاؤ گی تو بابا تم سے ضرور پوچھیں گے، اور کیا پتہ آج اذہان بھائی ہمیں پک کرنے کے لیے آئیں۔ کیا وہ کیوں آئیں گے؟ ڈرائیور انکل کیوں نہیں آئیں گے؟ حور رونا بھول کر آقفا سے سوال کرنے لگی، مجھے صبح کہہ رہے تھے کہ ڈرائیور نے کہیں جانا ہے ضروری کام سے۔ آقفا نے اسے بتاتے ہوئے کہا، دیکھ آفی، اگر ہٹلر صاحب نے مجھے کچھ کہا تو میں تمہارا سر پھاڑ دوں گی، اس لیے اگر اپنی زندگی عزیز ہے تو پلیز میری بات مانو، ہم خود گھر چلے جاتے ہیں، تم ان کو منع کر دو۔ حور نے آقفا سے لڑتے ہوئے کہا، ہاں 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 پھاڑ دینا، بٹ آج جائیں گے تو اذہان بھائی کے ساتھ ہی۔ آقفا نے ہنس کر اسے چڑھاتے ہوئے کہا، تم ایویں ڈرتی رہتی ہو، میں نے تو نہیں دیکھا آج تک انہوں نے تم پر غصہ کیا ہو۔ لیکن آخر انہوں نے کبھی مجھے اپنی بہن کیوں نہیں سمجھا؟ وہ صرف تمہارے بھائی کہنے پر غصہ نہیں کرتے، لیکن جب میں کہہ دوں پھر کیوں سڑا ہوا منہ بنا لیتے ہیں؟ حور نے آقفا سے سوالیہ لہجے میں پوچھتے ہوئے کہا، نہیں میڈم، ایسا کچھ نہیں ہے، صرف تمہاری غلط فہمی ہے اور کوئی بات نہیں، اور میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے ہم دونوں میں کسی بھی قسم کا کوئی ڈفرینس رکھا ہو۔ وہ دونوں کینٹین میں بیٹھی اذہان نامہ ڈسکس کر رہی تھی کہ اپنے پیچھے سے انہیں ایک خوبصورت سی آواز سنائی دی، السلام علیکم، کیا میں یہاں بیٹھ سکتی ہوں؟ ان دونوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پیاری سی لڑکی حجاب میں کھڑی تھی۔ وعلیکم السلام، کیوں نہیں، بیٹھیے پلیز، جواب آقفا نے دیا تھا۔ حور خاموشی سے بیٹھی رہی، اس نے کوئی بھی ری ایکشن نہیں دیا۔ میرا نام زینب ہے اور میں آپ لوگوں کی کلاس کی ہوں، اور آج جو کچھ بھی ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور آقفا سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی کہ اب پھر سے حور سٹارٹ ہو جائے گی۔ جی آپ چھوڑیے، یہ بتائیے اب کہاں سے ہیں؟ آقفا نے اسے ٹوکتے ہوئے کہا، جی میں کراچی میں ہی رہتی ہوں، آپ بتاؤ آپ دونوں کا کیا نام ہے اور کس جگہ سے ہیں، اور کیا آپ میری دوست بننا پسند کرو گی؟ مجھے خوشی ہوگی۔ اس نے ایک ہی سانس میں سارے سوال کرتے ہوئے ان دونوں کی طرف دیکھا۔ جی کیوں نہیں، میں آقفا اور یہ میری چھوٹی سسٹر حوریہ ہے، اور ہم بھی کراچی سے ہی ہیں، اور پلیز آپ مائنڈ نہ کرنا، آج اس کا موڈ تھوڑا خراب ہے۔ آپ سمجھ چکی ہوں گی، وہ ابھی بتا ہی رہی تھی کہ اذہان کی کال آ گئی۔ وہ اسے ایکسکیوز کرتی کال سننے لگی۔ جی بھائی ہم بس آ رہے ہیں، اوکے جی، آپ سے مل کر اچھا لگا، ہمیں بھی۔ میرے بھائی آگے ہیں لینے کے لیے، اس لیے آپ سے کل بات ہوتی ہے۔
अकबर हूर ने इससे हाथ मिलाते हुए कहा, आफी यार मैं नहीं जाऊंगी इनके साथ, मुझे बेशक आज रात यूनी में गुजारनी पड़े। हाँ, यूनी में जिन बूत होते हैं वो तुम्हें वैसे ही अपनी खुराक बना लेंगे। अकबर ने इसे डराते हुए कहा, तुम दोनों अब जल्दी आओगी या मैं गाड़ी उठाकर ले आऊँ? आप लोगों के पास जो भी खुसर पुसर रह गई है वो घर जाकर पूरी खा लेना, मुझे एक ज़रूरी काम से जाना है तुम लोगों का ड्रॉप करके। अजहार ने गुस्से से कहते हुए कहा, हूर तुम आगे बैठ जाओ, मैं पीछे बैठ जाती हूँ। अगर दोनों पीछे बैठ गई तो बाई को अच्छा नहीं लगेगा। अकबर ने हूर की मिन्नत करते हुए कहा, क्योंकि इस वक्त वो भी डर गई थी अजहान के गुस्से से। ना बिल्कुल नहीं, मुझे अभी मरने का कोई शौक़ नहीं। वो जल्दी से कहकर पीछे का डोर खोल कर बैठ चुकी थी। अकबर ने दांत पीसते हुए हूर की तरफ देखा और मजबूरन आगे बैठ गई। गाड़ी ड्राइव करते हुए अजहान ने मिरर से हूर की सुरख होती आंखों को हैरानी से देखा। हूर की आंखें तब ही लाल होती थी जब वो बहुत ज़्यादा रोती थी और ज़रूर यूनी में कुछ हुआ होगा। उसने अपने दिल में सोचते हुए कहा, और एक ये भी डर था कि कुछ गलत ना हुआ हो, और ऐसा क्या हुआ होगा जो ये इतना रोई कि आंखें लहू रंग होगी। कई किस्म के ख़यालात और वसवसे इसके दिमाग में आ रहे थे। जैसे ही उसने गाड़ी घर के सामने रोकी और भागने के से अंदाज में अपने कमरे की तरफ चली गई। अकबर ने पानी पीने के लिए किचन का रुख किया। अहमद साहब ने शायद घर में नहीं थे और सानिया बेगम सोई हुई थी। शायद इससे अच्छा मौका नहीं मिल सकता था अजहान को। वो सीधा हूर के पीछे गया। वो बेड पर लेटी हुई थी। अजहान को अपने कमरे में देखा, उठ गई। सर दर्द से फट रहा था इसलिए आराम करने के लिए कुछ देर लेट गई थी। अजहान भाई, आपको कुछ चाहिए तो मुझे बता दें, ऐसे क्यों घूर रहे हैं? आज क्या हुआ था यूनी में? इसने पहला सवाल ही वो किया था जिसका जवाब इस टाइम तो हूर बिल्कुल नहीं दे सकती थी। वो खामोश ही, मैं कुछ पूछ रहा हूँ हूर, क्या हुआ है बताओ मुझे, आंखें इतनी लाल क्यों हैं तुम्हारी? उसने प्यार से पूछते हुए कहा और हूर का दिल किया सब कुछ बता दे। जिस तरह वो इतने प्यार से पूछ रहे थे क्योंकि पहले कभी ज़बान से हूर के साथ ऐसे बात नहीं की थी। जी बस शायद आंखों में एलर्जी हो गई है, इस वजह से सुर्ख हो रही है। उसने झूठ बोलते हुए कहा, अच्छा कब से है? सुबह तो तुम घर से सही गई थी, फिर ये अचानक से ऐसा क्या हो गया? वो सवाल पर सवाल किए जा रहा था। जी बस यूनी में ही हुआ है, मैं टैबलेट खाऊंगी तो ठीक हो जाऊंगी। आंखें, इसने इसे तसल्ली देते हुए कहा, ओके ध्यान रखा कर अपना, और अगर शाम तक ना सही हुई तो मुझे बताना, डॉक्टर से चेकअप करवा लेंगे। ज़ुबान के दिल को जब तसल्ली हुई, अजहान के दिल को जब तसल्ली हो गई कि ऐसा कुछ नहीं है जैसा वो सोच रहा है, तो वो अपने एक ज़रूरी काम के लिए बाहर चला गया। पीछे हूर हैरान थी कि ये मिस्टर हिटलर किसी से ऐसे भी बात कर सकते हैं। वो जितना हैरान होती कम था।